4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। छठी जमात रियाजी सबक नंबर 3 सही आदात। तस्वीर में कितनी बतखें, कितने बच्चे और कितने फूल हैं, इनकी गिनती कीजिए। कितनी चीज़ें हैं मालूम करने के लिए चीज़ों को गिनना पड़ता है। कुदरत में पाई जाने वाली चीज़ों को गिनने की ज़रूरत पड़े तो आदात का ज़ुहूर हुआ। चीज़ों की गिनती हम आदात की सूरत में लिखते हैं। आइए बहस करें। अब तक हम गिनती करने के लिए 1, 2, 3, 4 का इस्तेमाल करते हैं। इन आदात को गिनती के आदात कहते हैं। गिनती के आदात को तबई आदात भी कहते हैं। लेकिन क्या हम आसमान में चमकने वाले तारों को या समंदर के साहिल पर रेत के ज़र्रात को गिन सकते हैं? वो बेशुमार होते हैं। इसी तरह तबई आदात भी बेशुमार है। इनकी फहरिस्त देखिए। तबई आदात जो 1 से शुरू होते हैं, 1, 2, 3, 4, आगे इस तरीक़े से 321, 322, इस तरीक़े से 1000, 10,000, लाख, 28,573, इस तरीक़े से लामहदूद आदात तबई आदात हैं। हम पहले ही इन तबई आदात की जमा तफरीक करना भी सीख चुके हैं, लेकिन 5 में से 5 तफरीक करें तो बाकी कुछ नहीं रहता, इसलिए हम सिफर लिखते हैं। वो यहाँ दिखाई नहीं देता। वो भी होना चाहिए। सिफर और तमाम तबई आदात को मिलाकर हासिल होने वाले आदात के मजमुए को मुकम्मल आदात का मजमुआ कहते हैं। मुकम्मल आदात सिफर से शुरू होते हैं। सिफर 1, 2, 3, 4, 367, 368, 23,000, इसके अलावा 2,37,105 वगैरह। इस मुकम्मल आदात के इस सेट में भी कुछ ऐसे आदात नहीं हैं जिन्हें अपने कारोबार में इस्तेमाल करना पड़ता है। वो कौन से हैं? मिसाल से समझिए, महाराष्ट्र में सर्दियों में दर्जे हरारत 10 डिग्री या 10 दर्जे सेल्सियस या 8 दर्जे सेल्सियस तक नीचे जाता है, लेकिन वो कभी सिफर से नीचे नहीं जाता। अलबत्ता कश्मीर में वो कभी कभी सिफर दर्जे से भी नीचे गिर जाता है। इसे ज़ाहिर करने के लिए सिफर से भी छोटे अदद की ज़रूरत महसूस होती है। जनवरी में अखबार में आया था कि कश्मीर में बर्फ़बारी हुई, तब श्रीनगर का दर्ज हरारत -8 डिग्री सेल्सियस हो गया। इसे कैसे पढ़ते हैं? देखिए, इसे -8 दर्जे सेल्सियस पढ़ते हैं। बोलिए। -8 दर्जे सेल्सियस। शाबाश। मामूल के आदात से क़ब्ल मनफी की अलामत लगा देने पर वो आदात सिफर से छोटे हो जाते हैं। इन्हें मनफी आदात कहते हैं। तपिश पैमा पर सिफर के ऊपर 1, 2, 3 की तरह चढ़ती तरतीब में आदात होते हैं। इन्हें मुस्बित आदात कहते हैं। सिफर के नीचे आदात बितरतीब -1, -2, -3 इस तरह होते हैं। क्या अददी ख़त पर मनफी आदात दिखाए जा सकते हैं? हाँ, जैसे सिफर के दाएं जानिब 1, 2, 3 इकाई फासलों पर 1, 2, 3 आदात होते हैं। सिफर के बाएं जानिब 1, 2, 3 इकाई फासले पर -1, -2, -3 आदात होते हैं। इन्हें मनफी आदात कहते हैं। अददी ख़त पर दाएं जानिब के आदात 1, 2, 3 को मुस्बित आदात कहते हैं। इन्हें 1, 2, 3 की तरह +1, +2, +3 भी लिख सकते हैं। तपिश पैमा पर मुस्बत आदात सिफर के ऊपर जबकि मनफी आदात सिफर के नीचे होते हैं। इसी तरह अददी ख़त पर मुस्बत आदात सिफर के दाएं जानिब जबकि मनफी आदात सिफर के बाएं जानिब होते हैं। क्या मुस्बत और मनफी आदात सिफर के मुखालिफ सिमतों में होते हैं? बिल्कुल सही। फिर सतह समंदर से पहाड़ की बुलंदी मुस्बत आदात से और समंदर की तह की गहराई मनफी आदात से ज़ाहिर करना चाहिए। क्या ये सही है? आपका कहना भी सही है। शाबाश। आइए अब देखते हैं हम। आम तौर पर मुस्बित आदात से क़ब्ल जमा की अलामत नहीं लगाते, लेकिन मनफी से क़ब्ल मनफी की अलामत लगाना ही पड़ती है। अलबत्ता सिफर से क़ब्ल कोई अलामत नहीं लगाई जाती। ये बात बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। अब देखिए, आपको एक तजुर्बा करना है। एक बर्तन में गर्म पानी लीजिए, दूसरे बर्तन में बर्फ़ का चूरा और तीसरे बर्तन में बर्फ़ के चूरे और नमक का आमेज़ा लीजिए। एक तपिश पैमा लेकर उस्ताद की या अपने घर में बड़ों की मदद से तीनों बर्तनों की अशिया का दर्ज हरारत नापिए और उसका इंदराज कीजिए। और इसका क्या जवाब आया हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। आइए समझ लें मुस्बित आदात। मुस्बित आदात सिफर और मनफी आदात से मिलकर
आदात का जो मजमुआ बनता है इसको सही आदात कहते हैं, यानी कि सही आदात में मुस्बित आदात, सिफर और मनफी आदात, इन तीनों का मजमुआ हो। ऊपर दी हुई कुल्फी वाले की तस्वीर देखिए। कुल्फी वाला बर्फ़ और नमक के आमेज़े में कुल्फ़ी के साँचे क्यों रखता है? क्योंकि कुल्फ़ी जमने के लिए हमें बहुत कम दर्जे हरारत की ज़रूरत होती है और कुल्फ़ी के साँचे में जो आमेज़ा रखा जाता है उसका दर्जे हरारत मनफी डिग्री होता है। दूसरी तस्वीर में देखिए, लिफ्ट में बटनों पर ज़मीनी सतह के लिए सिफर, जबकि ज़मीनी सतह से नीचे की मंजिलों के लिए -1, -2 जैसे नंबर शुमार दिए जाते हैं। अब देखेंगे हम सही अदद को अददी ख़त पर दिखाना। अददी ख़त पर जो नुक्ता सिफर या ज़ीरो का अदद ज़ाहिर करता है, इस नुक्ते को इब्तिदाई नुक्ता या मबदा कहते हैं। सिफर के दाएं जानिब और बाएं जानिब मसावी फासलों पर नुकात लगाए जाते हैं। दाएं जानिब के नुकात से दिखाए हुए आदात को मुस्बित और बाएं जानिब के आदात को मनफी अदद मानते हैं। ये देखिए, मबदा दामें हाथ की तरफ, हमारे सीधे हाथ की तरफ मुस्बित आदात और बाएं हाथ की तरफ मनफी आदात लिखे जाते हैं। अददी ख़त पर -7 और -8 अदद दिखाइए। यहाँ पर आपको -7 और -8 अदद और जमा 8 अदद दिखाना है, इस तरीक़े से। अब देखिए, मेरी छठी जमात मेरे स्कूल का एक हिस्सा है। मेरा स्कूल मेरे गांव में है। इसी तरह मेरा गांव एक ताल्लुक़े का हिस्सा है। इसी तरह ताल्लुक़ा ज़िला का और ज़िला रियासत महाराष्ट्र का एक हिस्सा है। इसी तरह आदात के मुख्तलिफ़ मजमूए के बारे में क्या कहा जा सकता है? अब देखिए, ये मिसाल आपने देखी, स्कूल, स्कूल के बाद गांव, गांव के बाद ताल्लुक़ा, ताल्लुक़े के बाद ज़िला, ज़िला के बाद महाराष्ट्र रियासत, यानी छोटे से बड़े की जानिब हम बढ़ रहे हैं। हम इसे रियाज़ियाती ज़बान में इस सबक के हवाले से इस तरह देखेंगे। तबई आदात यानी कि 1, 2, 3 से शुरू होने वाले, उसमें अगर हम सिफर का इजाफ़ा करें तो वो बन जाते हैं मुकम्मल आदात जो कि सिफर से शुरू होंगे। और इन्हीं आदात में अगर हम मनफी आदात को जमा कर दें, यानी मुस्बित आदात और मनफी आदात मिलकर बनते हैं सही आदात। ये आपके पूरे सबक का निचोड़ है। सही आदात यानी कि सिफर और मुस्बित आदात और मनफी आदात का मजमुआ। मशक़ी सेट नंबर 4 देखिए, ज़ेल के आदात की मनफी आदात और मुस्बित आदात में जमात बंदी कीजिए। यानी जिन आदात के आगे अलामतें नहीं हैं वो जमा वाले मुस्बित आदात हैं और जिनके आगे मनफी अलामत दी हुई है वो मनफी आदात हैं। इस तरीक़े से आप ये मशक़ी सवाल हल कीजिए। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अददी ख़त पर देखिए सही आदात की जमा। अददी ख़त पर खरगोश की दाएं जानिब लगाई गई छलांग मुस्बित आदात से, जबकि बाएं जानिब लगाई गई छलांग मनफी आदात से दिखाएंगे। यहाँ पर देखिए, ये अददी ख़त दिखाया हुआ है और एक खरगोश है। अब वो छलांग लगा रहा है बाएं जानिब से। अगर वो छलांग लगाता है तो मनफी गिनेंगे और अगर दाएं जानिब छलांग लगा रहा है तो वो मुस्बित गिना जाएगा। अभी खरगोश इसमें दाएं जानिब छलांग लगा रहा है। इब्तिदा में खरगोश अदद डैश पर था, 1 पर था। इसने दाएं जानिब डैश इकाइयों की छलांग लगाई, 5। अब वो डैश पर पहुंच गया, 6। उसे जमा 6 भी कहा जा सकता है। इसी तरीक़े से दूसरी मिसाल हल कीजिए। अब देखिए आपके क्या समझ में आया। किसी भी अदद में कोई मुस्बित अदद मिलाना, यानी अददी ख़त पर इस अदद से दाएं जानिब उतनी इकाई के आगे जाना। अब हम इसके उल्टा देखेंगे। अब खरगोश पलट चुका है। अब खरगोश किस अदद पर है? जमा 3। नहीं, -3। -3। हाँ, अब वो -3 से बाएं जानिब छलांग लगा रहा है। उसने बाएं जानिब डैश इकाइयों पर छलांग लगाई, 4। अब वो डैश अदद पर पहुंच गया, -7। शाबाश। इसी तरीक़े से दूसरी मिसाल भी देखिए। ये मेरी समझ में आ गया। किसी भी अदद में मनफी अदद मिलाना, यानी अददी ख़त पर उस अदद से बाएं जानिब उतनी ही इकाई जाना या उतनी ही इकाई पीछे जाना, यानी तफरीक़ करना। सही आदात की जमा और तफरीक़ को हम मिलने वाली रक़म और ख़र्च की गई रक़म की मदद से समझेंगे।
ہمارے پاس موجود رقم یا ہم کو ملنے والی رقم کو مثبت عدد سے ظاہر کریں گے اور قرض لی گئی یا خرچ کی گئی رقم کو منفی عدد سے ظاہر کریں گے کیونکہ وہ ہمارے پاس سے چلی گئی ہے۔ میرے پاس 5 روپے ہیں، یعنی جمع 5 عدد ہے۔ مجھے اماں نے 3 روپے انعام دیے، وہ عدد جمع 3 ہے۔ اب میرے پاس کل 8 روپے ہو گئے۔ ہم مثبت اعداد کی جمع سے واقف ہیں، اب ہم منفی عدد کے بارے میں غور کریں گے۔ منیرہ، آپ کو میں نے قلم خریدنے کے لیے 5 روپے ادھار دیے تھے، تب آپ اسے کیسے ظاہر کریں گی؟ میرے پاس اس کی رقم کو میں -5 یعنی -5 لکھوں گی۔ میں نے آپ کو مزید 3 روپے ادھار دیے، تب آپ پر کل کتنا قرض یعنی ادھار ہو جائے گا؟ -5 جمع -3 مساوی -8 یعنی کل 8 روپے قرض ادھار ہو جائیں گے۔ آپ پر 8 روپیوں کا قرض ہے۔ آپ کو اماں نے 2 روپے جیب خرچ کے لیے دیے، یعنی آپ کے پاس جمع 2 روپے آئے۔ اب آپ پہلے والی ادھار لی ہوئی رقم میں سے 2 روپیوں کا قرض ادا کریں گی، تو آپ پر کتنے روپیوں کا قرض باقی رہ جائے گا؟ -6 یعنی مجھے اب بھی 6 روپے قرض ادا کرنا ہے۔ اکرم، آپ کے پاس 8 روپے ہے، یعنی جمع 8 روپے ہیں۔ اس میں سے 3 روپے آپ نے پینسل خریدنے کے لیے خرچ کیے، تو آپ کے پاس کتنے روپے رہ گئے؟ جمع 5۔ ہم نے دیکھا کہ ملانا اور خرچ کرنا کے بارے میں غور کر کے صحیح اعداد کی جمع کس طرح کی جاتی ہے۔ یکساں علامت والے صحیح اعداد کی جمع کرتے وقت علامت کا خیال کیے بغیر اعداد کی جمع کی جائے اور آنے والی جمع کو یکساں علامت والی علامت لگائی جائے۔ مختلف علامتوں والے صحیح اعداد کی جمع کرتے وقت علامتوں کا خیال کیے بغیر بڑے عدد میں سے چھوٹا عدد تفریق کیا جائے اور آنے والی تفریق کو بڑے عدد کی علامت لگائی جائے۔ آئیے اب ہم اس مثال کو حل کر کے سمجھتے ہیں کہ صحیح اعداد کی جمع تفریق کس طریقے سے کی جاتی ہے۔ متضاد اعداد۔ خرگوش جب صفر سے دائیں جانب 3 اکائیوں کی چھلانگ لگاتا ہے تب وہ مثبت 3 عدد پر جاتا ہے، اور جب صفر سے بائیں جانب 3 اکائیوں کی چھلانگ لگاتا ہے تب وہ -3 پر جاتا ہے۔ صفر سے دونوں ہی فاصلے مساوی ہیں، صرف چھلانگ لگانے کی سمتیں ایک دوسرے کے مخالف ہیں، یعنی -3 اور -3 ایک دوسرے کے متضاد یا اپوزٹ یا پھر ایک دوسرے کے الٹ ہیں۔ متضاد اعداد صفر سے یکساں فاصلے پر مخالف سمتوں میں ہوتے ہیں۔ تصویر میں اگر خرگوش نے صفر سے بائیں جانب 5 اکائیوں کی چھلانگ لگائی ہے تو وہ کہاں پہنچے گا؟ اب خرگوش نے -5 سے +5 اکائی کی چھلانگ دائیں جانب لگائی تو وہ کہاں پہنچے گا؟ یعنی کہ -5 جمع 5 مساوی ہے 0، +5 جمع -5 مساوی ہے کتنا ہوگا بتانا ہے آپ کو۔ 2 متضاد اعداد کی جمع 0 ہوتی ہے، یعنی کہ اس کا جواب بھی 0 ہی ہوگا، کیونکہ 2 متضاد اعداد کی جب ہم جمع کرتے ہیں تو وہ اس کا جواب 0 آتا ہے۔ صحیح اعداد کا چھوٹا بڑا پن۔ عددی خط پر کسی بھی عدد میں 1 ملائیں تو ٹھیک دائیں جانب کا عدد حاصل ہوتا ہے۔ اس کا تجربہ ہم پہلے ہی حاصل کر چکے ہیں۔ منفی اعداد سے متعلق بھی یہ تجربہ کریں، جیسے -4 جمع 1 مساوی ہے -3۔ اب ہم مثبت اعداد 0 اور منفی اعداد پر غور کر کے ان میں چھوٹا بڑا پن طے کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ 0 کے دائیں جانب جو عدد ہے وہ بڑھتے جاتے ہیں اور 0 کے بائیں جانب جو عدد ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے جاتے ہیں۔ اسی لیے یہاں دیکھیے 0 یہ -1 سے بڑا ہے، -2 -3 سے بڑا ہے، جبکہ اگر یہاں جمع کی علامت ہوگی تو 3 بڑا ہوگا اور 2 چھوٹا ہوگا، لیکن منفی اعداد جو ہے یہ الٹے جاتے ہیں۔
عددی خط پر دائیں جانب کا ہر عدد اس عدد کے ٹھیک بائیں جانب کے عدد سے 1 سے بڑا ہوتا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے صحیح اعداد کی تفریق۔ اکرم، فرض کرو آپ 8 روپیوں کے مقروض ہیں، آپ کو 5 روپے ملے یا آپ نے 5 روپے کمائے، تب آپ پہلے قرض ادا کرتے ہیں یا کم کرتا ہے یعنی آپ کو جتنے روپے ملے اتنا ہی قرض کم ہوا، ملنے والے 5 روپے یعنی 5 روپے کا قرض ادا ہوا یا تفریق ہوا۔ اسے ہم ریاضیاتی زبان میں یوں لکھتے ہیں، منفی 5 مساوی ہے جمع 5، یعنی کہ پہلے آپ کو 5 روپے ملے، 8 روپے کے مقروض تھے، آپ کو 5 روپے آپ نے کما لیے اور آپ نے 5 روپے ادا کر دیے، یعنی کہ آپ پر جتنا قرض بچا ہے 5 روپے کا آپ کا قرض ادا ہوا۔ چلیے اب ہم دیکھتے ہیں صحیح اعداد کی جمع۔ صحیح اعداد میں مثبت اور منفی دونوں اعداد کا شمار ہوتا ہے۔ اگر ایک عدد منفی ہو اور ایک عدد مثبت ہو تو کس طرح سے جمع کرتے ہیں ہم یہ بھی اس میں دیکھیں گے۔ سب سے پہلے سادی مثال دیکھیں گے، ایسے اعداد جن کی علامتیں یکساں ہوں، جیسے کہ پہلی مثال میں دکھایا ہوا ہے 8 جمع 6۔ اس کا جواب آپ کو معلوم ہے، دونوں کے درمیان علامتیں ایک جیسی ہے، جمع 8 مثبت 8 اور مثبت 6، اس کا جواب ہوگا 14۔ یہ سادی مثال ہو گئی۔ لیکن اگر دونوں اعداد منفی ہوں، منفی 8 جمع منفی 6، تو اب اس طریقے سے جمع کرتے وقت آپ کو اسی طریقے سے، اگر دونوں کی علامتیں ایک ہی ہیں تو آپ کو سیدھا جو عمل دیا ہوا ہے جمع یا تفریق اسی کو پکڑنا ہے۔ اس کا جواب آئے گا 14۔ لیکن یہاں پر اب علامت جو آئے گی وہ منفی کی آئے گی۔ دوسری مثال میں دیکھیے، اگر ایک عدد مثبت ہو اور ایک عدد منفی ہو، 8 مثبت ہو جمع منفی 6 اگر ہو، تب اسے حل کرتے وقت آپ کو بڑے عدد میں سے چھوٹا عدد نکالنا ہے اور علامت بڑے عدد کی لگانا ہے۔ جیسے کہ یہاں پر بڑا عدد 8 ہے، 8 میں سے تفریق 6، اس کا جواب آئے گا 2، اور علامت جو ہے بڑے عدد کی یعنی کہ 8 کی، تو اس کا جواب آئے گا جمع 2، یا یعنی جمع کی علامت کو نہیں بھی لکھے تو چلتا ہے۔ اس طریقے سے آپ کو یہ مثالیں حل کرنی ہے۔ اگلی مثال کی طرف بڑھتے ہیں ہم۔ دیکھیے، منفی 7 جمع 2، اسے حل کرنے کے لیے بڑا عدد ہے 7 لیکن اس کے ساتھ علامت ہے منفی، اور اس میں آپ کو جمع 2 کرنا ہے۔ تو اب یہاں پر 7 میں سے آپ منفی 7 میں سے آپ 2 کو تفریق کریں گے اور علامت بڑے عدد کی آئے گی، جواب آئے گا اس کا منفی 5۔ اب ہم دیکھیں گے متضاد عدد۔ متضاد عدد کی جمع صفر آتی ہے۔ کوئی بھی دو متضاد عدد اگر آپ لیں تو اس کی جمع ہمیشہ صفر آتی ہے۔ دیکھیے، جیسے کہ ہم نے یہاں پر لیا ہے منفی 3 جمع 3 مثبت 3، تو اب اس کی جمع ہمیشہ صفر آئے گی۔ اسی طریقے سے لیکن صحیح اعداد کا کھیل، اپنی اپنی گوٹیاں ابتدائی خانہ میں رکھیے، پانسا پھینکیے، پانسے پر آئے ہوئے نمبر کو دیکھیے، پانسے پر آنے والا نمبر مثبت عدد ہوتا ہے، اس عدد کے مساوی خانے گن کر اپنی گوٹی آگے بڑھائیے، اگر اس خانہ میں مثال دی ہوئی ہو تو اسے حل کیجیے، آنے والا جواب اگر مثبت عدد ہو تو گوٹی اتنے خانے مزید آگے بڑھائیے، آیا ہوا جواب اگر منفی عدد ہو تو اتنے ہی خانے گوٹی کو پیچھے لے جائیے۔ فرض کیجئے ہم 18ویں خانے پہ آئے ہیں اور اگر اس میں دی ہوئی مثال منفی 4 جمع 2 کا جواب منفی 2 آیا، تب گوٹی 2 خانے پیچھے لے جائیے، یعنی کہ 16ویں خانے میں۔ جو کھلاڑی سب سے پہلے 100 پر پہنچے گا وہ جیت جائے گا۔ اس کے لیے ایک مربعی چوکٹا پشتی ورق پر یعنی آپ کے کتاب کے آخری کے صفحے پر جو کھیل دیا ہوا ہے وہ یہ کھیل ہے، آپ کو وہ کھیلنا ہے۔ دیکھیے یہاں اس کی تصویر ہے۔ اس کھیل میں آپ کو جس طریقے سے ہم سانپ سیڑھی کھیلتے ہیں ویسا ہی کھیلنا ہے، لیکن اگر آپ کو جو خانے میں کوئی علامت آتی ہے، کوئی مثال حل کرنے کا سوال آتا ہے تو آپ کو وہ سوال حل کرنے کے بعد آگے بڑھنا ہے۔ چلیے یہاں یہ ہمارا سبق مکمل ہوتا ہے۔ امید ہے یہ کھیل آپ کھیلیں گے اور کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں گے۔
तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।